अस्सलाम वालेकुम। अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं मियां शाहिद नदीम। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन प्रेस करें ताकि हमारे वीलॉग आप तक बर वक्त पहुंचते रहें। इमरान खान पर कत्ल का मुकदमा, अरशद शरीफ JIT में अहम पेशरफ्त। और ये जो है वो इससे पहले मैं ज़रा आपसे जो आज एक अहम पेशरफ्त हुई है वो ये हुई है कि आप भी ये बात तकरीबन जो है वो ज़राए से खुलकर सामने आ गई है कि एतमाद दा वोट तो पैन उनको ही नहीं होना। उसकी वजह ये है कि PTI के जो है वो 3 अरकान तो ये अपने मुंह से कह रहे हैं, जिनमें से एक मोमना वहीद और ज़हरा नकवी तो सामने आ गई हैं। मैं आपको ये अंदर की खबर दे रहा हूँ जो कि बड़ी खबर है, अभी तक ये किसी TV चैनल पर नहीं चली। 11 अफराद जो है वो चौधरी परवेज़ इलाही को एतमाद का वोट नहीं देंगे। उनमें से 6 अफराद जो हैं वो मर्द हैं और 5 खवातीन हैं। 5 खवातीन में से 2 खवातीन सामने आ गई हैं, 3 खवातीन अभी तक जो है वो पसे पर्दा हैं और 6 मर्द भी पसे पर्दा हैं। तो 11 अरकान जो है वो चौधरी परवेज़ इलाही को एतमाद का वोट नहीं देंगे। इसलिए जो ये बार बार बात की जा रही थी कि 11 जनवरी से पहले जो है वो एतमाद का वोट ले लें, तो वो तो हुण कोई नहीं लेना, क्योंकि चौधरी परवेज़ इलाही ने भी गुजरात में वज़ीराबाद में कार्डियोलॉजी इंस्टीट्यूट का इफ्तिताह करते हुए कहा कि आने वाले चंद माह में हम जो है वो मज़ीद फलाही मंसूबे बनाएंगे और मंसूबे देंगे। तो इनका साफ ज़ाहिर है पाएंगे चंद माह वो मज़ीद मंसूबे देंगे, तो इसका मतलब है कि हुकूमत कहीं नहीं जा रही, सब इसी तनख्वाह पर काम करेंगे। और खान साहब को भी पता चल चुका है। खान साहब ने जो अपनी आज बात की उसमें उन्होंने ये कहा कि और बल्कि बेबसी का इजहार किया कि जो DPO है जिसके मुतालिक ये बात सामने आ गई है कि उनके मोबाइल से जो है वो वीडियो बनी मुल्ज़िम नवीद की, वो जो है DPO अभी तक वही है। और इमरान खान ने अपनी तकरीर में भी ये कहा। अब जो 11 अफराद है उनमें जो है वो ना मुझे जरा ना हो, मेरे को ना पूछो, कुछ थोड़ा या तुम भी मेहनत कर लो, क्योंकि मुझसे इस बात का जो है वो ये कहा गया है कि आप नाम जाहिर नहीं करेंगे। मैनू पता नहीं वैसे। और वो तकरीबन अफराद जड़े ने उन्होंने कुछ काफ लीग दे भी ने और कुछ उसमें PTI के भी अरकान जो पंजाब असम्बली हैं वो शामिल हैं। और जो है वो 11 अफराद हैं जो कि वोट नहीं देंगे और इसलिए इतमाद वोट दी तो कहानी ख़त्म हो गई। अब 11 जनवरी को ये देखना है कि अदालत क्या फ़ैसला करेगी। अगर अदालत जो है वो चौधरी परवेज़ इलाही को इतमाद के वोट का कहती है तो फिर चौधरी परवेज़ इलाही साहब की जी हुकूमत है वो तो गई। वो एक जो है वो मुझे इस वक्त फिल्म का डायलॉग याद आ रहा है, उसमें वो जो है ना वो कॉमेडियन बार बार कहता है ठाकुर तो गयो तो चौधरी तो गयो। तो बहरहाल जो है वो खास साहब को भी इस बात का पता चल चुका है। जो सीट एडजस्टमेंट की काफ लीग से बात हो रही थी वो बेल भी मंडे नहीं चढ़ी और उस पर भी कोई फैसला नहीं हो पा रहा। खान साहब भी ये कह रहे हैं कि इत्तेहादियों को कहता हूँ कि वो PTI में शामिल हो जाएं और एक निशान से लड़ें। तो उसके बाद मुस्लिम लीग काफ के जो अरकान असम्बली है पंजाब असम्बली वो भी इस बात पर तैयार नहीं है। उनका ये कहना है कि हमारी अपनी एक शनाख्त है, हमारा अपना एक तशख़्ख़ुस है, हम उसको क्यों छोड़ें। और वो चौधरी शुजात हुसैन से भी राब्ते में हैं, ये खबर मैं आपको पहले दे चुका हूँ। तो बहरहाल ये जो है वो सारी गेम हो रही है और इस सारी गेम में जो है वो चौधरी परवेज़ इलाही अपना काम विचों विच पाई जा रहे हैं। वो अपने जो मंसूबे हैं तरक्याती मंसूबे वो भी उन्होंने जो है वो शुरू कराए हुए हैं, उनके लिए फंड्स भी दे रहे हैं, नए मंसूबों का ऐलान भी कर रहे हैं। तो पंजाब असम्बली तो मुझे कहीं जाते हुए नज़र नहीं आ रही और अगर कहीं अदालत ने एतमाद के वोट का कह दिया तो फिर बड़ा मसला पड़ जाएगा। फिर जो है यहाँ से PTI की हुकूमत फारिग हो जाएगी, PTI और काफ लीग की हुकूमत कह लें। अब चलें ज़रा जो मैंने आपको बड़ी खबर दी शुरू में कि इमरान पर कत्ल का मुकदमा। इमरान पर कत्ल का मुकदमा कैसे? फवाद चौधरी और दूसरे PTI के लीडर JIT के हवाले से बहुत सारी जो है वो खबरें दे रहे थे। कामरान शाहिद ने जो है वो जो एंकर हैं दुनिया TV के, उन्होंने ये फ्रांसिक रिपोर्ट जो है उसकी खबर ब्रेक भी कर दी थी। लेकिन इसके साथ साथ जो कि मुल्ज़िम के वकील हैं, जो मुल्ज़िम नवीद इसमें शामिल है, जो मौके पे पकड़ा भी गया,
ان کے وکیل نے ایک پریس کانفرنس کی اور میاں داؤد جو ہے ان سے میری اچھی یاد اللہ بھی ہے، وہ پہلے صحافی ہوا کرتے تھے اور ایک چینل کے لیے وہ رپورٹنگ کیا کرتے تھے، ان سے بڑی اچھی دوستی بھی ہے۔ انہوں نے آج ایک دھواں دھار پریس کانفرنس کی، اب انہوں نے وکالت شروع کر دی ہے، اور اس سے پہلے انہوں نے تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ رضوی کے لیے بھی مقدمہ جو ہے وہ کنٹیسٹ کیا، ان کے بیانات ان کے حق میں بھی آتے رہے۔ اب آج انہوں نے جو سارے ٹی وی چینلز نے کٹ کی، انہوں نے بہت سارے سوالات اٹھا دیے۔ معذرت چاہتا ہوں، انہوں نے بہت سارے سوالات اٹھا دیے، اور یہ ایسے سوالات ہیں جو بڑے سنجیدہ نوعیت کے ہیں، اور یہ جو ہے وہ لگ رہے تھے کہ یہ جو ہے کچھ فلاز ہیں، اور اس کی نشاندہی جو ہے وہ ہم بھی کر چکے ہیں، اور بارہ متعدد اینکرز بھی کر چکے ہیں۔ ہم اپنے ویلاگز میں بھی آپ کو بتا چکے ہیں کہ جیسے جو ہے وہ اب یہ کہا جاتا ہے گجرات میں فواد چودھری کے بقول گجرات میں سیکیورٹی کم کی گئی، پولیس کم کی گئی، تو پہن وزیر اعلیٰ کندہ سی گجرات کندہ حکم چلتا ہے؟ ڈی پی او اگر چینج نہیں ہوا تو اس کو کس نے چینج کرنا تھا؟ آئی جی کو تو ایک حکم کے ذریعے چینج کر دیا جاتا ہے، چیف سیکرٹری کو بھی چینج کر دیا جاتا ہے، چیف ایگزیکٹو صوبے کے جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہے، ان کے حکم پر اگر وہ کہیں آئی جی کو کہ اس ڈی پی او کو چینج کر دے تو وہ کیسے چینج نہیں ہوں گے؟ وہ باقاعدہ چینج ہو سکتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ خود جو ہے وہ حکومت نہیں چاہتی کہ وہ ڈی پی او چینج ہو، تو اتنے دال میں کالا نہیں، پوری دال ہی کالی نظر آندی ہے۔ اور جو ہے میاں نوید نے میاں داؤد نوید تو ملزم ہے، میاں داؤد ان کے وکیل ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو معظم اس شہید ہوا اس کو جو ہے وہ عمران کے گارڈ جو ہے اس کا فائر لگا، اور وہ گارڈ جو ہے نہ تو وہ خود شامل تفتیش ہوا، نہ اس کا اسلحہ فرانزک کے لیے دیا گیا۔ انہوں نے باقاعدہ اس چیز کا مطالبہ کر دیا ہے کہ عمران کے گارڈ اور عمران خان خود پر جو ہے وہ مقدمہ درج ہونا چاہیے، اور یہ عام مقدمہ نہیں، یہ قتل کا مقدمے کا مطالبہ کیا انہوں نے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ سارا سلسلہ جو ہے وہ کہاں پر جا کر رکتا ہے۔ جے آئی ٹی کے جو ہے اس پر بہت سارے اعتراضات اٹھ چکے ہیں۔ میاں داؤد نے یہ بھی کہا ہے کہ جے آئی ٹی پہلے جو ہے وہ رپورٹ کرتی ہے زمان پاک میں، وکلاء سے مشاورت کرتی ہے پی ٹی آئی کے، اس کے بعد کوئی چیز کرتی ہے۔ پھر انہوں نے جو ہے وہ ایک اور مطالبہ کر دیا، وہ تھا کہ جو سینیٹر ہیں اعجاز چودھری ان کو بھی شامل تفتیش کیا جانا چاہیے۔ انہوں نے ایک دن پہلے ٹویٹ کیسے کر دیا، ان کو کیسے پتا تھا؟ وہ آ کر حقائق سے پردہ اٹھائیں، اور اگر یہ حقائق سے پردہ اٹھا تو یہ واقعی چشم کشا حقائق ہوں گے۔ اور دیکھنا یہ ہے کہ جو وکیل ہے اب میاں داؤد، ان کا مطالبہ کس حد تک مانا جاتا ہے۔ اب جو ارشد شریف کی جو ہے وہ کیس کی سماعت آج ہوئی، اور اس میں بڑی اہم پیش رفت ہوئی۔ اس پر جو ہے وہ آج جو اہلیہ ہے مرحوم ارشد شریف کی، انہوں نے روسٹرم پر آئے، انہوں نے کہا کہ اب مجھے جو دو جے آئی ٹی کے ممبران ہیں ان پر اعتماد نہیں ہے، وہ جو ہے وہ سبارڈینیٹ ہے جن کو ہم نامینیٹ کرنا چاہتے ہیں ان کے۔ اس پر انہوں نے ساتھ میں یہ بھی کہا کہ اے ڈی خواجہ کا انہوں نے نام لیا کہ ان کو جو ہے وہ اس جے آئی ٹی میں شامل کرنا چاہیے، جس پر عدالت نے انکار کر دیا، اور عدالت نے یہ کہا کہ ہم ریٹائرڈ افسران کو اس میں شامل نہیں کریں گے۔ جو سب سے بڑا سوال آج اٹھایا عدالت نے بھی، اور اس پر جو ہے وہ متعدد مرتبہ ہم بھی نشاندہی کر چکے ہیں کہ جو ان کے ڈیجیٹل آلات ہیں، جس میں ان کا لیپ ٹاپ ہے، ان کا موبائل فون ہے، وہ آخر کہاں پر ہیں؟ ان کا جو آئی پیڈ ہے وہ کہاں پر ہے؟ وہ کس کے پاس ہے؟ وہ کینیا پولیس کے پاس ہے، وہ پاکستانی جے آئی ٹی کے پاس ہے، یا وہ ان دو بھائیوں کے پاس ہے جن کا اس سارے کیس میں نام آ رہا ہے، جن کے پاس وہ ٹھہرے تھے جا کر، جن کو جے آئی ٹی نے شامل تفتیش بھی کیا تھا؟ تو یہ بڑا اہم نقطہ جو ہے وہ آج سپریم کورٹ نے اٹھایا ہے، اور دیکھنا ہے کہ اگلی سماعت اب 1 ماہ کے لیے ملتوی کی گئی ہے۔ دیکھنا ہے کہ اگلی سماعت پر عدالت جو ہے یہ برآمدگی کرواتی ہے یا نہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ سب سے پہلے پاکستان۔